रात के आखिरी पहर में दानिश तैमूर अपनी ऑफिस की बड़ी खिड़की के सामने खड़ा शहर की रोशनियां देख रहा होता है। उसके चेहरे पर कामयाबी की चमक है, मगर आंखों में उदासी साफ झलक रही होती है। वो हाथ में पकड़ी फाइल बंद कर देता है, जैसे किसी याद को भी बंद करना चाहता हो। उसका फ़ोन बार बार बज रहा होता है, मगर वो नज़रअंदाज कर देता है। बाहर हल्की बारिश शुरू हो जाती है, हर बूंद जैसे उसके दिल पर गिर रही हो। वो आहिस्ता से कहता है, कुछ रिश्ते अना की वजह से टूट जाते हैं। दूसरी तरफ हिबा बुखारी अपने घर की छत पर खड़ी ठंडी हवा महसूस कर रही होती है। उसके हाथ में एक पुराना खत होता है। वो खत को देखकर हल्की सी मुस्कुराहट देती है, मगर आंखें नम हो जाती हैं। नीचे से माँ की आवाज़ आती है, मगर वो खामोश रहती है। वो माजी में खो जाती है, वो दिन जब दानिश तैमूर उसकी ज़िंदगी का सबसे अहम शख्स था। मगर आज सब कुछ बदल चुका है। सुबह होते ही दानिश तैमूर एक अहम बिजनेस मीटिंग में मसरूफ़ होता है। वो मजबूत और पुरएतमाद अंदाज में फ़ैसले करता है। सब उसकी बातों को गौर से सुन रहे होते हैं, मगर उसके दिल में बेचैनी बढ़ती जा रही होती है। मीटिंग ख़त्म होते ही वो अकेला रह जाता है। मेज़ पर रखी हिबा बुखारी की तस्वीर को देखता है। चंद लम्हे खामोश रहता है, फिर तस्वीर दराज में रख देता है। हिबा बुखारी कॉलेज में लेक्चर दे रही होती है। वो तलबा को खुददारी और इज़्ज़त नफ्स के बारे में समझा रही होती है। उसकी आवाज़ में मजबूती होती है, मगर दिल के अंदर टूटन छुपी होती है। क्लास ख़त्म होने के बाद वो अकेली बैठी सोचती रहती है, क्या दानिश तैमूर वाकई माजी बन चुका है, या तकदीर अभी कोई नया मोड़ लाने वाली है। इसी दौरान हानिया आमिर बैरून मुल्क से वापस आती है। एयरपोर्ट पर उसके चेहरे पर एतमाद भरी मुस्कुराहट होती है। वो फ़ोन पर कहती है, अब वक्त आ गया है सच सामने लाने का। उसकी वापसी एक नई हलचल पैदा करने वाली होती है, क्योंकि वो दानिश तैमूर की पुरानी दोस्त ही नहीं, बल्कि एक ऐसा राज भी जानती है जो हिबा बुखारी को नहीं मालूम। हानिया आमिर सीधा दानिश तैमूर के ऑफिस पहुंचती है। रिसेप्शन पर सब उसे हैरत से देखते हैं। वो पुरएतमाद अंदाज में अंदर दाखिल होती है। दानिश तैमूर उसे देखकर चौंक जाता है। चंद लम्हों के लिए दोनों खामोश रहते हैं। माजी की कई तस्वीरें एक साथ जहन में गर्दिश करने लगती हैं। हानिया आमिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहती है, काफ़ी वक्त गुजर गया है ना? दानिश तैमूर नज़रें चुरा लेता है। दानिश तैमूर और हानिया आमिर ऑफिस में आमने सामने बैठे होते हैं। हानिया आमिर उसे याद दिलाती है कि कुछ सच अभी भी अधूरे हैं। वो कहती है कि हिबा बुखारी को हकीकत जानने का हक है। दानिश तैमूर सख्त लहजे में जवाब देता है कि माजी को छेड़ने का कोई फ़ायदा नहीं, मगर इसकी आवाज़ में एतमाद से ज़्यादा खौफ महसूस होता है। हानिया आमिर खामोशी से उसे देखती रहती है। दूसरी तरफ हिबा बुखारी अपनी डायरी खोलकर पुरानी यादें पढ़ रही होती है। हर सफ़ा उसके दिल को मज़ीद बोझल कर देता है। वो सोचती है कि अगर मोहब्बत सच्ची थी तो फिर जुदाई क्यों आई। उसकी आंखों से आंसू टपकने लगते हैं। वो डायरी बंद कर देती है, मगर यादें बंद नहीं होती। अगले दिन एक तकरीब में तीनों एक साथ मौजूद होते हैं। माहौल रस्मी मगर कशीदा होता है। दानिश तैमूर की नज़रें बार बार हिबा बुखारी की तरफ उठती हैं। हिबा बुखारी खुद को संभाले हुए होती है। हानिया आमिर दोनों को गौर से देख रही होती है, जैसे वो किसी बड़े इंकशाफ का इंतज़ार कर रही हो। फ़िज़ा में गैर महसूस सा दबाव बढ़ता जा रहा होता है। तकरीब के दौरान हानिया आमिर अचानक हिबा बुखारी के करीब आती है। वो नर्म लहजे में कहती है, क्या आपको सब कुछ मालूम है? हिबा बुखारी चौंक जाती है। वो सवालिया नज़रों से देखती है। दानिश तैमूर दूर से ये मंजर देख रहा होता है। उसके चेहरे पर परेशानी साफ झलक रही होती है। वो फ़ौरन उनकी तरफ बढ़ता है। दानिश तैमूर बीच में आकर बात बदलने की कोशिश करता है। वो कहता है कि पुरानी बातों का जिक्र बेमानी है, मगर हानिया आमिर रुकने वाली नहीं होती। वो इशारों में बताती है कि कुछ फैसले गलत फहमी पर हुए थे। हिबा बुखारी के चेहरे का रंग बदल जाता है। उसके दिल में सवालों का तूफान उठता है। हिबा बुखारी दानिश तैमूर से तन्हाई में बात करने का मुतालबा करती है। दोनों एक कोने में जाकर खड़े हो जाते हैं। वो सीधा सवाल करती है, क्या सच मुझसे छुपाया गया था? दानिश तैमूर चंद लम्हे खामोश रहता है। इसकी खामोशी ही जवाब बन जाती है। हिबा बुखारी की आंखों में दुख उतर आता है। हानिया आमिर दूर खड़ी सब कुछ देख रही होती है। उसके चेहरे पर इत्मीनान भी है और दर्द भी। वो जानती है कि आज के बाद कुछ भी पहले जैसा नहीं रहेगा। सच सामने आ रहा है
اور سچ اکثر رشتوں کو ہلا دیتا ہے۔ وہ آہستہ سے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ہبہ بخاری آنسوؤں کے ساتھ وہاں سے نکل جاتی ہے۔ دانش تیمور اسے آواز دیتا رہ جاتا ہے، مگر وہ رکے بغیر چلی جاتی ہے۔ دانش تیمور پہلی بار خود کو بے بس محسوس کرتا ہے۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ انا نے اسے بہت کچھ کھو دیا۔ کیمرہ اس کے چہرے پر زوم کرتا ہے اور سسپینس میوزک کے ساتھ منظر ختم ہو جاتا ہے۔ ہبہ بخاری تیزی سے تقریب سے باہر نکلتی ہے۔ اس کے قدم لڑکھڑا رہے ہوتے ہیں، مگر وہ خود کو سنبھالے رکھتی ہے۔ آنکھوں سے آنسو بہہ رہے ہوتے ہیں، مگر وہ رکنے کا نام نہیں لیتے۔ باہر ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے۔ وہ سڑک کے کنارے کھڑی ہو کر گہری سانس لیتی ہے۔ دل میں صرف ایک سوال گونج رہا ہوتا ہے، آخر مجھ سے کیا چھپایا گیا؟ دانش تیمور بھی فوراً اس کے پیچھے آتا ہے۔ وہ اسے آواز دیتا ہے، مگر ہبہ بخاری پلٹ کر نہیں دیکھتی۔ آخر کار وہ اس کے سامنے آ کر راستہ روک لیتا ہے۔ اس کی آواز میں پہلی بار غرور کے بجائے نرمی ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے، میں سب بتانا چاہتا تھا، مگر ڈر گیا تھا۔ ہبہ بخاری کی آنکھوں میں شدید دکھ نظر آتا ہے۔ اسی لمحے ہانیہ عامر بھی باہر آ جاتی ہے۔ وہ دونوں کو دیکھ کر رک جاتی ہے۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہے، سچ یہ ہے کہ تم دونوں کی جدائی غلط فہمی کی وجہ سے ہوئی تھی۔ فضا ایک دم ساکت ہو جاتی ہے۔ دانش تیمور نظریں جھکا لیتا ہے۔ ہبہ بخاری حیرت سے اسے دیکھتی ہے۔ ہانیہ عامر آہستہ آہستہ ساری حقیقت بیان کرتی ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ ایک جھوٹے پیغام نے دونوں کے درمیان فاصلے پیدا کیے تھے۔ کسی نے جان بوجھ کر غلط فہمی پیدا کی تھی۔ دانش تیمور نے تحقیق کیے بغیر فیصلہ کر لیا تھا۔ ہبہ بخاری خاموشی سے سب سنتی رہتی ہے۔ اس کے چہرے پر دکھ اور غصہ ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ دانش تیمور آگے بڑھ کر کہتا ہے، میں نے تم پر شک کر کے سب سے بڑی غلطی کی۔ اس کی آواز بھرائی بھی ہوتی ہے۔ وہ پہلی بار کھل کر معافی مانگتا ہے۔ ہبہ بخاری کے دل میں برسوں کا درد تازہ ہو جاتا ہے۔ وہ کہتی ہے، اعتماد ٹوٹ جائے تو لفظ کافی نہیں ہوتے۔ ہانیہ عامر خاموشی سے پیچھے ہٹ جاتی ہے۔ وہ جانتی ہے کہ اب فیصلہ ان دونوں کا ہے۔ اس کی آنکھوں میں بھی نمی ہوتی ہے۔ وہ شاید خود بھی اس کہانی کا حصہ رہی ہے، مگر آج وہ سچ سامنے لا کر خود کو ہلکا محسوس کرتی ہے۔ ہبہ بخاری آسمان کی طرف دیکھتی ہے، جیسے خود کو مضبوط بنا رہی ہو۔ وہ کہتی ہے، محبت تھی، ہے، مگر اعتماد کے بغیر کچھ نہیں۔ دانش تیمور اس کے الفاظ سن کر ٹوٹ سا جاتا ہے۔ وہ وعدہ کرتا ہے کہ اس بار وہ ہر سچ ثابت کرے گا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ہبہ بخاری کہتی ہے کہ اسے وقت چاہیے۔ وہ فوراً کوئی فیصلہ نہیں کرے گی۔ دانش تیمور سر ہلا دیتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اس بار جلد بازی نقصان دہ ہوگی۔ ہانیہ عامر واپس جانے لگتی ہے۔ دانش تیمور اسے آواز دیتا ہے اور شکریہ ادا کرتا ہے۔ وہ مسکرا کر کہتی ہے، کبھی کبھی سچ بولنا سب سے مشکل مگر ضروری کام ہوتا ہے۔ اس کے لہجے میں سکون ہوتا ہے۔ ہبہ بخاری اپنی گاڑی میں بیٹھتی ہے۔ اس کے ہاتھ سٹیئرنگ پر مضبوطی سے جمے ہوتے ہیں۔ وہ آنکھیں بند کر کے چند لمحے سوچتی ہے۔ ماضی اور حال اس کے ذہن میں گھوم رہے ہوتے ہیں۔ دانش تیمور وہیں سڑک پر کھڑا رہ جاتا ہے۔ بارش دوبارہ شروع ہو جاتی ہے۔ ہر بوند جیسے اسے اس کی غلطی یاد دلا رہی ہو، مگر اس بار اس کے چہرے پر عزم نظر آتا ہے۔ گھر پہنچ کر ہبہ بخاری اپنی ڈائری دوبارہ کھولتی ہے۔ وہ ایک نیا صفحہ کھول کر لکھتی ہے، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آتی ہے۔ دوسری طرف دانش تیمور اپنے کمرے میں پرانی یادوں کو دیکھتا ہے۔ وہ ماضی کی تصاویر کو سنبھال کر رکھ دیتا ہے۔ اس بار اس کی آنکھوں میں امید کی روشنی ہوتی ہے۔ ہانیہ عامر شہر کی روشنیوں کو دیکھتے ہوئے سوچتی ہے کہ اس نے شاید صحیح فیصلہ کیا۔ وہ جانتی ہے کہ سچ کبھی دیر سے آتا ہے، مگر آتا ضرور ہے۔ اس کے چہرے پر اطمینان ہوتا ہے۔ جذبات، غلط فہمیاں اور محبت کے امتحان سے گزرتی یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ رشتے صرف لفظوں سے نہیں بلکہ اعتماد سے جیتے جاتے ہیں۔ کیا دانش تیمور اور ہبہ بخاری کے درمیان ٹوٹا ہوا یقین دوبارہ جڑ پائے گا؟ کیا ہانیہ عامر کی سچائی ان کے رشتے کو نئی زندگی دے گی یا ایک نیا طوفان لائے گی؟ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے ہمراہی، اور ایسے ہی مزید دلچسپ ڈرامہ ریویوز، مکمل ٹرانسکرپٹس اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل پاک ڈرامہ ریویو کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اگلی قسط تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔